300 अरब रुपए का शुगर स्कैंडल सामने आया। उस शुगर स्कैंडल में कौन मुलव्विस था? पीपल्स पार्टी की क़यादत की शुगर मिलें हैं, मुस्लिम लीग नून की क़यादत की शुगर मिल्स हैं, जहां पर अवाम की जेब के अंदर हाथ डालने की बात आई तो वहां पर तो ये दोनों जमातें इकट्ठी हैं। तो ये आज नूरा कुश्ती किस लिए कर रहे हैं? किसको बेवकूफ बना रहे हैं? आज से हफ्ता पहले सोलर स्कैंडल ब्रेक हुआ कि जिस सोलर स्कैंडल में सिंध हुकूमत ने अरबों रुपए ईंट लिए, बहुत बड़ी करप्शन हुई, सस्ती सोलर प्लेटें मंगाकर महंगे दामों बेच दी गई। आपने कोई मुस्लिम लीग नून की जानिब से उस पर बात सुनी? शुगर स्कैंडल हो तो यह खामोश, सोलर स्कैंडल हो तो यह खामोश। ये एक दूसरे के पार्टनर्स हैं करप्शन में, ये एक दूसरे के पार्टनर्स हैं अवाम की जेबों में हाथ डालने में। ये जब अवाम के पैसों के ऊपर हाथ डालना होता है तो ये बिल्कुल इकट्ठे होते हैं। ये नूरा कुश्ती के अलावा कुछ नहीं। सिर्फ एक नुक्ता इस सारी कॉन्वर्सेशन में ऐड करके इजाजत चाहूंगा कि जो आजकल टीवी चैनलों पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान नूरा कुश्ती जो चल रही है कि कहां एक सूबा कि जिसके अंदर 60 लाख के करीब लोग सैलाब से कहते हैं मुतासिर हो चुके हैं, कि वहां पर जो गुफ्तगू होनी चाहिए थी वो उन लोगों के इर्द गिर्द होनी चाहिए थी, सैलाब के मुतासरीन के इर्द गिर्द होनी चाहिए थी। लेकिन आज ये जो जमातें मंजरनामा पेश कर रही हैं आपस में एक दूसरे से उलझकर तवज्जो हटा रही हैं लोगों की उस इशू की जानिब से, तो ये हमारी बदकिस्मती है कि इस सोच की हामिल जमातों को इस मुल्क पर नाफिज कर दिया गया है। और इस नूरा कुश्ती के हवाले से आप सिर्फ एक नुक्ता जहन में रख लें कि आज से पूरे 1 महीने पहले या शायद 1.5 महीना हुआ होगा, 300 अरब रुपए का शुगर स्कैंडल सामने आया। उस शुगर स्कैंडल में कौन मुलव्विस था? पीपल्स पार्टी की क़यादत की शुगर मिलें हैं, मुस्लिम लीग नून की क़यादत की शुगर मिल्स हैं, जहां पर अवाम की जेब के अंदर हाथ डालने की बात आई तो वहां पर तो ये दोनों जमातें इकट्ठी हैं। तो ये आज नूरा कुश्ती किस लिए कर रहे हैं? किसको बेवकूफ बना रहे हैं? आज से हफ्ता पहले सोलर स्कैंडल ब्रेक हुआ कि जिस सोलर स्कैंडल में सिंध हुकूमत ने अरबों रुपए ईंट लिए, बहुत बड़ी करप्शन हुई, सस्ती सोलर प्लेटें मंगाकर महंगे दामों बेच दी गई। आपने कोई मुस्लिम लीग नून की जानिब से उस पर बात सुनी? शुगर स्कैंडल हो तो यह खामोश, सोलर स्कैंडल हो तो यह खामोश। ये एक दूसरे के पार्टनर्स हैं करप्शन में, ये एक दूसरे के पार्टनर्स हैं अवाम की जेबों में हाथ डालने में। ये जब अवाम के पैसों के ऊपर हाथ डालना होता है तो ये बिल्कुल इकट्ठे होते हैं। ये नूरा कुश्ती के अलावा कुछ नहीं। और हम ये डिमांड करते हैं कि इस मुल्क में जो एहतसाबी इदारे हैं, ये जो सुप्रीम कोर्ट है, ये क्यों खामोश है? ये एहतसाबी इदारे कहां चले गए? आज जो अरबों के स्कैंडल सामने आ रहे हैं उन पर यह खामोशी, ये कलूजन की तरफ इशारा करती है। इन इदारों का खामोश होना, एहतसाबी इदारों का कुछ ना करना, वो एक लाइसेंस है इन जमातों के हाथों में करप्शन किए जाने का। और इस वक्त इस शहर इस्लामाबाद में, दारुल खिलाफा में, जो हुक्मरान खानदान की फैमिलीज के मुतालिक जो गुफ्तगू हो रही है कि जिस तरीके से वो लोगों से पैसे ईंटने में मसरूफ हैं, डीलें करने में मसरूफ हैं, सब इदारे चुप हैं। फॉर्म 47 के जरिए आपने ये तोहफा देना था इस कौम को कि आज पाकिस्तान की बदतरीन रैंकिंग्स हैं करप्शन के हवाले से, और उस सूरत हाल में आपने इनको आकर अवाम के सर पर मुसल्लत कर दिया कि जो किसी सूरत बाज नहीं आते अवाम की जेबों में हाथ डालने से, और फिर तवक्को करते हैं कि पूरा पाकिस्तान इनको मान ले, एक लेजिटिमेट हुक्मरान मान ले। इनके क्लॉजेट्स के अंदर जो स्केलेटन्स थे, आज उन केसेस का मुझे भला बताइए कि क्या बना? अरबों रुपए के स्कैंडल्स इस कौम के सामने रखे गए। वो अरबों रुपए के स्कैंडल्स किस तरीके से वो फाइलें बंद कर दी गई। तो हम जहां पर अपना मुस्तकबिल का लाए अमल इंशाअल्लाह, जिस तरह स्पीकर साहब ने बताया कि 12 तारीख को एक सरबराही इजलास तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन का होगा जिसमें देंगे, वहां पर हम ये भी मुतालबा रखते हैं कि जो एहतसाबी इदारे हैं इस मुल्क में, जिनको टूथलेस टाइगर बना दिया गया है,
کہ وہ احتسابی ادارے عمل میں آئیں, ان کی کرپشن کو روکیں. یہ عوام کی جیبوں میں ہاتھ ڈالنے سے باز نہیں آ رہے. ساری ڈسکشن وہ اکانومی پہ تھی, تو ہم تو اس کی سپورٹ کے لیے میں اور مصطفیٰ صاحب بیٹھ گئے ہیں. باقی ساری ڈسکشن آپ کے سامنے انہوں نے رکھ دی ہے کہ یہ جو کہتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے نا ایشین ٹائیگر بنے گا, معاشی طور پر بہت ترقی کر رہا ہے, تو اگر ٹی وی چینل یہ دکھائیں اور آپ لوگ اس کو رپورٹ کروائیں تو پھر پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنی کامیاب ہے اس ملک کو پراپر ٹریک میں لانے کے لیے اور ایشین ٹائیگر بنانے کے لیے. یعنی اس سے کوئی ایک بھی شعبہ جو ہے نا یہ کنٹرول نہیں ہو رہا. آپ دیکھ رہے ہیں امن و امان کی صورتحال. آج بھی بہت افسوس ہے ہمارے صوبے میں ڈی خان میں ایک بہت خوبصورت ینگ لڑکا میجر جو ہے نا وہ شہید ہوا ہے. ہمیں بہت افسوس ہے اور ہم اس کی فیملی کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کرتے ہیں. اور بھی روزانہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اورئی میں بھی اس قسم کی شہادتیں ہوئی ہیں, اور ساتھ ساتھ بلوچستان میں بھی روز کے بڑے بڑے انسرجنسی ہو رہی ہے, بڑے بڑے واقعات ہو رہے ہیں. اور جس طرح کشمیر میں حالات ان کی کنٹرول سے باہر رہے تو پورے ملک میں امن و امان کا ایک بہت سیریس مسئلہ ہے. اور جب امن و امان کا مسئلہ اتنا بڑھ جاتا ہے تو اس صورتحال میں پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اکانومی کیسے بڑھے گی. اور ان سب کے لیے ایک ہی کریا ہے کہ آپ صحیح معنوں میں ملک میں جمہوریت لائیں. جب آپ کے ملک میں جمہوریت نہیں ہوگی, جب لوگوں کو اعتماد نہیں ہوگا, جب آپ کی عدالتیں کمپرومائز ہو جاتی ہیں, اور جب آپ کی عدالتوں کے اوپر جو ہے نا آپ ایگزیکٹو کا کنٹرول بڑھانا چاہیں اور آپ عدالتوں کو جو ہے نا ایگزیکٹو کے ماتحت لے کے آئیں, تو یہ بتائیں پھر لوگ کدھر جائیں گے انصاف کے لیے. 26ویں آئینی ترمیم آپ کے سامنے, 26ویں آئینی ترمیم نے پوری جوڈیشل نظام کا ملیہ میٹ کر دیا. پوری جوڈیشل نظام بیٹھ گئی ہے, اور ابھی کوئی توقع بھی کرے کہ مجھے انصاف ملے گا تو نہیں. آپ دیکھیں کہ ایک ٹیلی فون کال پہ جو ہے نا ہماری جوڈیشری سے پیسے دیے جا رہے ہیں, جو عمران خان کے خلاف اس وقت جتنی بھی کیسز چل رہے ہیں یا ہماری لیڈرشپ جتنی بھی اس کنوکشنز ہوئے ہیں, اس میں کوئی بھی اس وقت جو ہے نا انصاف کے مطابق نہیں ہے, انصاف کے مطابق, میرٹ کے مطابق نہیں ہے. تو آپ جب ایک نظام جو ہے نا اس کے اندر ظلم کی بنیاد پر سسٹم بنے گا, ناانصافی کی بنیاد پر بنے گا, آپ کی عدالتیں جو ہے نا وہ انصاف نہیں دے سکے گی, تو پھر ملک میں کدھر سے کون انویسٹمنٹ کرے, کہاں اکانومی آگے بڑھے گی. ضرورت اس بات کی ہے کہ سوچا جائے اور سنجیدگی اختیار کی جائے, ملک میں آئین کی طرف اور قانون کی طرف واپس آیا جائے. یعنی آپ صحیح جمہوریت اس ملک کی واحد راستہ ہے ترقی کا. آپ وہ لوگ جو ہے نا اسمبلی میں ہوں جو کہ عوام کے نمائندے ہوں, کیونکہ جب آپ عوام کے صحیح نمائندوں کو جو ہے نا وہ باہر رکھیں اور آپ چند من پسند لوگوں کو ناجائز طریقے سے 47 سے آپ اس کو اسمبلی میں بٹھائیں, تو اس کو کیا پرواہ ہے کہ عوام کیا کر رہی ہے, عوام کو کیا تکلیف ہے. وہ تو آپ کی طرف دیکھیں گے, آپ کو سلوٹ ماریں گے, عوام کے ساتھ تو کوئی اس کا تعلق نہیں ہے. تو اس لیے یہ ہائبرڈ نظام جو ہے نا یہ کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے, یہ نہیں چل سکتا. ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی تب چلے گا. اس کے علاوہ اگر آپ اس ملک کو نظام کو اس طرح چلانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے. انشاءاللہ تعالی 12 تاریخ کو ہمارے الائنس کی طرف سے جو ہے نا یہاں ہمارا سربراہی اجلاس ہو رہا ہے, جس کی میں ہم فیصلے کریں گے کہ ہم تمام ملک میں مختلف جلسوں کی شیڈول دیں گے, اور ہم نے تحریک کیسے آگے بڑھانا ہے, اور